अस्सलाम वालेकुम तालिबात, मैं हूं आपकी टीचर समीना अशरफ। आज हम पढ़ेंगे पर्सपेक्टिव्स ऑफ IO साइकोलॉजी यानी सनती तंजीमी नफ्सियात के नज़रियात। सनती तंजीमी नफ्सियात के नज़रियात क्लिनिकल और मुशावरती नफ्सियात से बिल्कुल मुख्तलिफ हैं और वो ये हैं: मोटिवेशन हाइजीन थियरी, जॉब कैरेक्टरिस्टिक थियरी, इक्विटी थियरी, एक्सपेक्टेंसी थियरी, गोल सेटिंग थियरी और रीइंफोर्समेंट थियरी। सबसे पहले हम देखते हैं मोटिवेशन हाइजीन थियरी को, यानी मुहर्रिक हाइजीन का नज़रिया। ये हर्ज़बर्ग ने 1968 में पेश किया था। इस नज़रिए के मुताबिक 2 टाइप्स ऑफ फैक्टर्स यानी 2 तरह के अवामिल एक मुलाजिम के अंदर काम करने के मुहर्रिक को बेदार रखते हैं: हाइजीन फैक्टर्स और मोटिवेटर्स। हाइजीन फैक्टर्स का मतलब है कि जो काम करने की जगह की जो खसूसियात हैं, मसलन पे, बेनिफिट्स यानी फ़ायदे, को वर्कर्स यानी साथ काम करने वाले, वर्किंग कंडीशंस यानी काम करने का हालात वगैरह। दूसरे फैक्टर्स हैं मोटिवेटर्स यानी मुहर्रिकात पैदा करने वाले अवामिल, मसलन चैलेंज जो मुलाजिम अपने काम में महसूस करता है, ऑटोनमी यानी खुद मुख्तारी उसको कितनी है, डिसीजन पावर कितनी है, उसमें उसको इंटरेस्ट या दिलचस्पी कितनी है, और उस काम में क्रिएटिविटी के मौके यानी तख्लीकियत के मौके कितने हैं। अगला नज़रिया है जॉब कैरेक्टरिस्टिक थ्योरी यानी मुलाजमत की खसूसियात का नज़रिया। इसके मुताबिक 3 किस्म की मुलाजमत की खसूसियात होती हैं जो कि इंसान को अपनी मुलाजमत में मेहनत करने पर उकसाती हैं। ये 3 खसूसियात हैं: कोर जॉब डायमेंशंस यानी काम की मरकज़ी खसूसियात। इनमें शामिल हैं स्किल्स यानी कामों में वैरायटी, काम की अहमियत कितनी है, उसमें खुद मुख्तारी और फीडबैक वगैरह कैसा मिल रहा है। दूसरा इसका आंसर है क्रिटिकल साइकोलॉजिकल स्टेट्स यानी नाजुक नफ्सियाती हालतें एक जॉब में किस किस्म की हैं, मसलन क्या वहाँ पर मीनिंगफुलनेस या मकसदियत का एहसास है, ज़िम्मेदारी या रिस्पॉन्सिबिलिटी, तरक्की की ज़रूरत जो है वहाँ पूरी हो रही है या नहीं। तीसरी खसूसियत जॉब कैरेक्टरिस्टिक थ्योरी की ये है कि आउटकम यानी नताइज क्या मिल रहे हैं, मसलन इंटरनल मोटिवेशन यानी अंदरूनी मुहर्रिक, जॉब सेटिस्फेक्शन, परफॉर्मेंस क्वालिटी, लो एब्सेंटी वगैरह। अगर ये सब कुछ नताइज में शामिल है तो इसका मतलब है कि मुलाजमीन अपनी मुलाजमत से मुतमिन हैं और वो इस मुलाजमत को जारी रखेंगे और इसमें अपनी एफर्ट एक्सर्ट करेंगे। अगला नज़रिया है इक्विटी थियरी यानी मुसावात का नज़रिया। इक्विटी इज़ अ फीलिंग ऑफ इक्वालिटी और जस्टिस दैट अ पर्सन फील्स। इक्विटी या मुसावात ये वो बराबरी या इंसाफ का एहसास है जो मुलाजिम उस वक्त महसूस करता है जब उसकी मेहनत उसके नताइज के बराबर हो। इसमें 2 चीज़ों को मद्देनज़र रखा जाता है: इनपुट और आउटपुट। इनपुट का मतलब है कि वो सब कुछ जो एक मुलाजिम अपनी कंपनी को या मुलाजमत की जगह को देता है, वो क्या क्वालिफ़िकेशन लेकर आया है, उसका एक्सपीरियंस क्या था, उसके अंदर हुनर कौन कौन से हैं, वो कितनी मेहनत और वफ़ादारी या डिवोटेडनेस अपनी जो मुलाजमत को दे रहा है। आउटपुट से मुराद ये है कि जो कुछ उसको मुलाजमत से हासिल हो रहा है, मसलन पे और बेनिफिट्स, प्रेस्टिज यानी इज़्ज़त, एहतराम और सेंस ऑफ अकम्पलिशमेंट कि कुछ पूरा करने की, कुछ मुकम्मल करने का एक एहसास। तो क्या वो जितनी एफ़र्ट खर्च कर रहा है उसको जवाब में ये सब कुछ मिल रहा है? अगर तो ऐसा होगा तो मुलाजिम इक्विटी यानी मुसावात महसूस करेगा और वो उस नौकरी को जारी भी रखेगा और उसके मोटिवेशन और मोराल में इजाफा होगा। लेकिन अगर मुलाजिम के हासिल करदा फ़ायदे उसकी लगाई हुई मेहनत के बराबर नहीं हैं यानी आउटपुट इनपुट के बराबर नहीं है, तो उसको एक अदम मुसावात यानी इनइक्विटी का एहसास होगा और वो मोराल उसका ख़त्म हो जाएगा और वो डिस्करेज होगा। मुलाजिम अपनी जॉब से मुतमिन नहीं रहेगा और एक वक्त ऐसा आएगा कि उसकी मेहनत करने का जज्बा कम हो जाएगा और इसका उसको और इदारे दोनों को नुकसान पहुंचेगा। इसके बाद अगला नज़रिया है एक्सपेक्टेंसी थियरी यानी तवक्को का नज़रिया। इसके बाद अगला नज़रिया है एक्सपेक्टेंसी थियरी जो कि व्रूम ने पेश किया था। एक्सपेक्टेंसी थियरी यानी तवक्को के नज़रिए के भी 3 अज्जा हैं। किसी भी मुलाजिम की परफॉर्मेंस को 3 टाइप्स के फैक्टर्स अफेक्ट करते हैं और वो हैं
ایکسپیکٹنسی، انسٹرومنٹیلٹی اور ویلنس۔ ایکسپیکٹنسی سے مراد یہ ہے کہ توقع، یعنی اس میں یہ توقع یا یقین شامل ہے کہ اگر میں کوشش کروں تو میں یہ کام کر سکتا ہوں۔ انسٹرومنٹیلٹی سے مراد یہ ہے کہ نتیجہ خیزی کتنی ہے، یعنی یہ یقین رکھنا کہ میں جو کچھ کر رہا ہوں اس کے بعد مجھے کچھ نتائج حاصل ہوں گے۔ اور تیسری چیز ہے ویلنس، یعنی کشش۔ جو نتائج حاصل ہوں گے کیا واقعی وہ ملازم کے لیے پرکشش ہیں؟ کیا ملازم کے لیے ان کی کوئی قدر و قیمت اور اہمیت ہے؟ اگر ایسا ہوگا تو ملازم اپنا کام جاری رکھے گا اور محنت کرے گا، اور اگر ان نتائج میں کوئی ویلنس یا کشش نہیں ہے تو ملازم کے کام کرنے کا جذبہ ختم ہو جائے گا۔ اگلا نظریہ ہے گول سیٹنگ تھیوری بائی لاک، یعنی مقاصد کے تعین کا نظریہ۔ یہ نظریہ اس بات پر فوکس کرتا ہے کہ انسان کی زندگی اور خاص طور پر اس کی ملازمت میں گولز یعنی مقاصد کی کیا اہمیت ہے، اور ان گولز یا مقاصد کو حاصل کرنے کے لیے وہ کتنی محنت خرچ کرتا ہے۔ اس نظریے کی بنیادی اصول یہ ہیں کہ گولز ڈائریکٹ آور اٹینشن، یعنی مقصد ہماری توجہ کو متعین کرتے ہیں اور وہ ہماری جدوجہد کو رخ دیتے ہیں۔ اس نظریے کا دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ گولز مینٹین ٹاسک پرسسٹنس، یعنی ہم جو بھی کام کر رہے ہوں اس میں پرسسٹنس کے ساتھ یا مستقل مزاجی کے ساتھ کام کرنے کا انحصار اس بات پر ہے کہ ہمارا کوئی مقصد ہے یا نہیں، گولز ہی اس کو متعین کرتے ہیں۔ تیسرا پوائنٹ ہے کہ گولز فیسیلیٹیٹ ڈیولپمنٹ آف ٹاسک اسٹریٹجیز، یعنی ہم کسی کام کو کرنے کے لیے کیا اسٹریٹجی یا لائحہ عمل بنائیں گے، اس کام کو متعین کرنے والے اصل میں مقاصد ہی ہوتے ہیں، کیونکہ جیسے مقاصد ہوں گے ویسا ہی لائحہ عمل مرتب کیا جائے گا۔ اس کے بعد اگلا نظریہ ہے ری انفورسمنٹ تھیوری، یعنی تقویت کا نظریہ، جو کہ اسکنر نے پیش کیا تھا۔ آپ جانتی ہیں کہ اسکنر ایک بیہیویئرسٹ تھا اور اس نے جزا اور سزا کا نظریہ پیش کیا تھا جس کو ری انفورسمنٹ کہا جاتا ہے۔ اس نظریے کے مطابق انسان کا تمام تر بیہیویئر ری انفورسمنٹ کے اصولوں سے بنتا ہے، یعنی ریوارڈ اینڈ پنشمنٹ کے اصولوں سے بنتا ہے۔ ری انفورسمنٹ سے مراد ہے اسٹرینتھننگ آف رسپانس تھرو ریوارڈ، یعنی انسان جو بھی رد عمل دیتا ہے اس کو کسی انعام کے ساتھ زیادہ مضبوط کیا جائے اور انسان اس رد عمل کو دینا زیادہ اور بار بار شروع کر دے۔ اس نظریے کے مطابق اگر کسی ورکر کی پرفارمنس کو، یعنی اس کی کارکردگی کو کسی پازیٹیو ری انفورسمنٹ یعنی مثبت تقویت پہنچائی جاتی ہے یا اس کے بعد اس کو کوئی ریوارڈ یا انعام دیا جاتا ہے تو اس کا کیا نتیجہ ہوگا؟ The worker will repeat the response in future، ملازم اس کام کو مستقبل میں اور زیادہ کرے گا۔ پازیٹیو ری انفورسمنٹ یعنی مثبت تقویت یا ریوارڈ یا انعامات کیا ہو سکتے ہیں؟ مثلاً پے انکریز، بونس، پروموشن، کوئی ایوارڈ یا بینیفٹ، یا صرف اور صرف پریز اور اپریسیشن یعنی تعریف اور ستائش۔ اسی نظریے کے مطابق پنشمنٹ یا سزا ایک ایسا نتیجہ ہوتا ہے، ایک ایسا نیگیٹو کانسیکوینسز ہوتا ہے جو انسان کے بیہیویئر کو ویکن یا کمزور کر دیتا ہے۔ جس بیہیویئر کے بعد پنشمنٹ یا سزا آتی ہے انسان مستقبل میں اس بیہیویئر کو ریپیٹ نہیں کرتا۔ اس نظریے کے مطابق پنشمنٹ کے ذریعے امپلائیز یعنی ورکرز کا انڈیزائریبل بیہیویئر کو ریڈیوس کیا جا سکتا ہے، اس کو کم کیا جا سکتا ہے۔ بیہیویئر موڈیفیکیشن کے اصولوں کو جب کسی آرگنائزیشن یا ادارے میں اپلائی کیا جائے تو اس کو ہم کہیں گے آرگنائزیشن بیہیویئر موڈیفیکیشن، یعنی تنظیمی کرداری تبدیلی۔ یہ بیہیویئر موڈیفیکیشن کے ایسے طریقے ہوتے ہیں جو کہ کسی ادارے میں جب ان کو رائج کیا جاتا ہے تو اس کے ذریعے سے ملازمین کے اچھے اور مناسب کردار کو بڑھایا جا سکتا ہے، مثلاً رسپانسبلٹی، پنکچویلٹی، ایفیشنسی، دوسرے کارکنوں کے ساتھ تعاون، سیفٹی کا خیال رکھنا وغیرہ۔ ری انفورسمنٹ تھیوری کے اصول یا دوسرے الفاظ میں بیہیویئر موڈیفیکیشن کے اصول نہ صرف ملازمین بلکہ مینیجرز کے اندر موٹیویشن یا محرک کو ابھارنے میں بہت سود مند ثابت ہوتے ہیں۔ تو طالبات، یہ تھے آئی او سائیکالوجی کے مختلف نظریات۔